देखें अल्लाह ने क्यों कहा, अल्लाह ने उनको अपना हबीब कहा। उन्होंने कहा उनकी जिंदगी से सीखो। हम जब बड़े थे हमारे और रोल मॉडल्स थे, मेरे क्रिकेट के रोल मॉडल्स थे, और रास्ते में रोल मॉडल्स बनते आए, पॉप स्टार्स थे वगैरह वगैरह। अभी भी लोग जो बिजनेस में होते हैं वो बिल गेट्स को रोल मॉडल बना लेते हैं, या और जो स्टीव जॉब्स वगैरह वगैरह। लेकिन ये याद रखें कि ये कोई भी उनके पैर की मिट्टी के भी बराबर नहीं पहुंच सकते। अब सुने, अच्छा अब मैं आपको एक मिनट, अभी नहीं, बस अच्छा जी, अब सुने, बस सुने। अच्छा अब मैं आपको, अब ये याद रखें कि उनकी जो जिंदगी है वो दुनिया, ये तारीख का हिस्सा है, हिस्ट्री का हिस्सा है। हमें पता है वो कब पैदा हुए, कब उन्हें हिजरत की, कब इस दुनिया से पर्दा किया, एक एक डेट पता है हमें। अब मैं आपको उन डेट से बता रहा हूं, मैं क्यों कहता हूं कि कोई उनका मुकाबला नहीं कर सकता। 625 में जंग बदर होती है, मुसलमान सिर्फ 313 लड़ने वाले, उनमें से सबके पास तलवारें भी नहीं थी। और 636, 11 साल के बाद, ये तारीख का हिस्सा है, मैं आपको तारीख बता रहा हूं, वो ही मदीना के रियासत के मुसलमान जो उस वक्त की सुपर पावर थी रोमन एम्पायर, सिर्फ 11 साल के बाद बदर के, जिधर सिर्फ 313 लड़ने वाले थे, रोमन एम्पायर की जो बेजेंटाइन एम्पायर की जो सदर्न लीजन थी वो 1,00,000 फौजी थे और लेटेस्ट हथियार थे उनके। तो 11 साल के बाद यारमुक की जंग में वो घुटने टेक देते हैं मुसलमानों के सामने। एक मिनट भाई, सुन लो, ये, और मैं आपको तारीख बता रहा हूं, ये कोई ग्रीक मिथोलॉजी नहीं है, ये तारीख है। और 638 उसके 2 साल के बाद जो दूसरी सुपर पावर थी पर्शियन एम्पायर, वो कुत्सिया की जंग में उनके सामने घुटने टेक देते हैं। तो 13 सालों में, जंगे बदर के 13 सालों के बाद वो दुनिया की सबसे अजीम कौम बन जाती है। तो क्या किया था कभी कोई, आपने कहीं ऐसी चीज सुनी है कि कोई इतना ऐसा इनकलाब आया हो और फिर वो सिविलाइजेशन अगले 700 साल तक सबसे बड़े साइंटिस्ट मुसलमान थे और वो दुनिया की सबसे बड़ी तहजीब थी, मुसलमानों का कैरेक्टर उन्होंने ऐसा बनाया कि इंडोनेशिया और मलेशिया में मुसलमान ताजरों को देख के लोग मुसलमान हो गए। ईमानदारी थी उनकी, सच्चाई थी। सो मैं ये जो आपको कह रहा हूं ये आपने समझना है नौजवानों, बिकॉज फ्यूचर तो आपका है, तो आपने एक चीज समझनी है। नंबर वन, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसानों को बदला, और कुरान की आयत है कि मैं कभी किसी कौम की हालत नहीं बदलता जब तक वो कौम खुद अपनी हालत बदलने की कोशिश ना करे। यानी कि अगर हमने नया पाकिस्तान बनाना है तो हुकूमत एक तरफ कोशिश करेगी और कौम दूसरी तरफ कोशिश करेगी, मिलके नया पाकिस्तान बनेगा। और ये, और फिर
हमने उनकी जिंदगी से क्या सीखा? मदीना की रियासत पहले दिन मदीना की रियासत नहीं बन गई, पहले दिन से जद्दोजहद शुरू हुई, आहिस्ता आहिस्ता चेंज लेके आए। पहले दिन वो चेंज नहीं था, जो तब्दीली होती है आहिस्ता आहिस्ता आती है, इंसान बदलते हैं, माइंडसेट बदलता है। वो भी लोग, मदीना के लोग, वो भी उन्होंने अपना कैरेक्टर बदला। अजीम कौम बनता है, कोई आके एक स्विच ऑन नहीं हो जाता कि एकदम तब्दीली आ जाती है। जहनों में पहले तब्दीली आती है, फिर जमीन पर तब्दीली आती है। तो नौजवानों, आपके लिए कि बड़ी सोच रखना, और अपने सबसे बड़े अजीम इंसान को अगर आप उनको जब रोल मॉडल बनाएंगे, उन्होंने जिस तरह मदीना की रियासत में सारे इंसानों को उठा दिया। आप अगर एक और भी स्टडी करें, क्योंकि यहां नौजवान है, एक चीज जरूर स्टडी करें। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से गए, उसके 30 साल बाद मोरक्को से लेके तो मुसलमान हिंदुस्तान से लेके सेंट्रल एशिया पहुंच गए, कोई उनके पास लेटेस्ट कोई नए हथियार नहीं थे। मसलन मंगोलियन ने चंगेज खान ने भी तो दुनिया में बड़ी तेजी से फतह किया था, लेकिन उनके पास टेक्नोलॉजी आ गई थी, उनके पास कमान आ गई थी, वो जो ज्यादा दूर तीर मारती थी बाकी दुनिया के, और फिर उनका डिसिप्लिन आ गया, उनकी टैक्टिक्स थी। और फिर जब अंग्रेज भी, उन्होंने जब फतह किया या हिंदुस्तान, तो उनके पास भी टेक्नोलॉजी आ गई थी, उनके पास तोपें मॉडर्न थी, उनके पास जो बंदूकें थी वो मॉडर्न आ गई थी, टेक्नोलॉजी उनके पास आ गई थी। लेकिन मुसलमानों के पास तो कोई टेक्नोलॉजी नहीं आई थी, जो वो एकदम मोरक्को से लेके और सारी दुनिया में छा गए, और फिर तहजीब उनकी छा गई। मंगोलियंस ने फतह किया तो 100 साल के बाद तो वो खत्म ही हो गए, कुछ मंगोलिया में भी थोड़े से रह गए। ये तो एक दुनिया का अजीम सिविलाइजेशन बन गया। तो उन्होंने जो समझने की बात है कि वो इंसान बदल दिए, छोटे इंसान बड़े इंसान बन गए। हजरत बिलाल जो गुलाम थे, उन्होंने दो दफा जनरल बन के फौजों को लीड किया, तो गुलामों को भी जनरल्स बना दिया उन्होंने। तो ये जो इंपॉर्टेंट आपके लिए समझनी है कि ये जो हम इंसान, ये जो पाकिस्तान, और मेरे में कभी कोई शक नहीं कि ये इंशाल्लाह एक बड़ी अजीम कौम बनेगी, कभी कोई शक नहीं है इसमें। इसमें हमने अपने आप को भी बदलना है, हमने एक सच्चाई की तरफ जाना है। ये याद रखें कि उनसे जब पूछा किसी ने, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कि एक चीज बताओ एक नबी, कि मैं एक आदमी आया ना, कहता मेरा सारा कबीला मुसलमान हो गया है, अब मैं, मेरी उम्र का होगा, कहता मैं अब अपनी आदतें नहीं बदल सकता, तो आप बताएं नबी एक मैं चीज कर लूं मुसलमान होने के लिए, एक कौन सी वो क्वालिटी होगी? उन्होंने कहा सच बोला करो। तो जो सच्चाई है, ये सच की पावर ना भूलें, ये आपको इज्जत देगी दुनिया में। सच्चे इंसान की इज्जत होती है। जो सच्चाई है, ये हमने अपनी कौम ने सच्चाई की तरफ जाना है, अभी आहिस्ता आहिस्ता उस तरफ जा रहे हैं। मैं तो अब जब से, मैं 14 महीने हो गए, मैं जब देखता हूं डिपार्टमेंट्स का, तो सबसे बड़ा मसला क्या होता है? टैक्सी लोग जिन देते हैं, वो ताजरों के पास जाते हैं, वो कहते हैं जी हमने सीएनसी नहीं, हमने टैक्सी नहीं देना। भाई टैक्सी देना तो मुल्क कैसे चलेगा? हमें तालीम भी चाहिए, हमें साफ पीने का पानी भी, हमें लॉ एंड ऑर्डर भी, लेकिन टैक्स नहीं देना हमने। ये हमें जेन बदलना पड़ेगा। एक खुददार कौम अपने पैर पे खड़ी होती है, भीख मांग के कर्जे लेके कौम नहीं बनती। फिर अब हो क्या रहा है यहां? अब जब मैं चीजें, मैं आपको सिर्फ चीजें बता रहा हूं कि आप किस तरह की हमें चीजों का सामना करना पड़ता। अब सिगरेट जो बेच रहे हैं, सिर्फ दो कंपनियां 98% टैक्स देती हैं, बाकी जो 40% सिगरेट बनते हैं वो 2% टैक्स देते हैं, टैक्स ही नहीं देते।
جو ایماندار ہے ایمانداری کے اوپر ٹیکس لگ جاتا ہے, جو دو نمبر ہے وہ بڑا نفع کماتا ہے. دیکھیں ہمیں اپنے آپ کو بدلنا پڑے گا, اور جو نہیں بدلے گا, میں ابھی آہستہ آہستہ چل رہا ہوں, میں ابھی آپ سب کو بتاؤں کیونکہ میں نے بھی پوری مدینہ کی ریاست سٹڈی کیا تو انہوں نے بھی آہستہ آہستہ تبدیلیاں لے کے آئے تھے, اس لیے میں ابھی آہستہ آہستہ ہی کر رہا ہوں. لیکن آخر میں اگر ہم نے خوددار قوم بننا ہے تو ہمیں ٹیکس دینا پڑے گا, ہم ٹیکس کے بغیر نہیں بن سکتے. یعنی اور اللہ نے اس قوم کو اتنا کچھ دیا ہے, ابھی آہستہ آہستہ آپ کو پتا چلے گا کہ اللہ نے دیا کتنا ہے اس قوم کو. مجھے خود نہیں اندازہ تھا کہ اللہ نے اس کو کیا کیا چیزوں سے نوازا ہوا ہے, تو یہ بھی آہستہ آہستہ آپ کو پتا چلے گا. تو نوجوان, سب سے پہلے تو یہ یاد رکھنا ہے کہ بڑی سوچ رکھنی ہے, اور یہ جو آپ قرضے ابھی آپ کو دیے جائیں گے, اپنی چھوٹی سوچ نہ رکھنا. یعنی یہ بڑی بات ہے کہ آپ قرضے میں آپ سوچیں کہ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں زندگی سے, اور ہمیشہ جو ذہن بڑا ہی سوچ رکھتا ہے وہی بڑا بنتا ہے. اچھا جی, عثمان کی اب میں پہلی چیز جو آپ کو خوشخبری سنانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ہم نے 100 ارب روپے کے قرضے رکھے ہیں, جس میں سے یہ نوجوانوں کے لیے ہیں, اور جس میں سے 25 ارب صرف خواتین کے لیے اسپیسیفکلی ہوں گے. ان میں سے اب سنتے جائیں ذرا, جو سود کے بغیر 1 لاکھ تک قرضہ دیا جائے گا سود کے بغیر, اور یہ 45 ڈسٹرکٹ میں جو سب سے کمزور طبقے ہوں گے ان کے لیے قرضے دیے جائیں گے 1 لاکھ سے نیچے. دوسرے کنسیشنری یعنی کنسیشن پہ قرضے دیے جائیں گے, وہ 1 لاکھ سے 5 لاکھ تک ہوں گے, اور جو تیسرا ٹیئر ہے وہاں 5 لاکھ سے 50 لاکھ تک قرضے دیے جائیں گے, اور یہ سب میرٹ کے اوپر ہوگا. ہمارا ٹارگیٹ ہوگا کہ 10 لاکھ نوجوانوں کو ہم قرضے دیے, 10 لاکھ نوجوانوں کو انشاءاللہ, اور وہ ان کو موقع ملے گا اپنی بزنسز سیٹ اپ کرنے کا, اور جتنا اچھا آئیڈیا ہوگا آپ دیکھیں گے, کیونکہ میرٹ پہ قرضے ملیں گے, کوئی سفارش نہیں چلے گی. یہ میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں, کیونکہ میں نے سب سے پہلے عثمان کو کہا کہ کوئی اس لیے نہیں کہ یہ تحریک انصاف کا نوجوان ہے, اس کو قرضے دے دو, ساروں کو ہم نے دینا ہے میرٹ کے اوپر. ہم ویسے فضل الرحمان کے لوگوں کو بھی قرضے دے دیں گے اگر وہ میرٹ کے اوپر آ گئے. اچھا, اب مجھے پتا ہے کہ یہ پہلی اسمبلی ہے جو ڈیزل کے بغیر چل رہی ہے. اور میں اس کے اوپر مزید اور بات نہیں کروں گا. اچھا جی, دوسرا اسکل ایجوکیشن. ہمارے پاس یوتھ ہے, یہ بہت بڑی طاقت ہے ہمارے پاس, لیکن بدقسمتی سے جو اسکلز ہیں, جو اب زمانہ آگے جا رہا ہے, آئی ٹی سے اب چلا گیا ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس پہ, یہ ایک نیا دور آ رہا ہے. اس کے لیے ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم ان کے سکلز کے لیے, ان کو ہنر سکھانے کے لیے ہم نے فیصلہ کیا کہ 10 ارب روپیہ ہم سکل ایجوکیشن کے اوپر خرچ کریں گے, جس میں ہم نے 100 اسمارٹ ٹیکنیکل لیبوریٹری بنائیں گے ڈسٹنس لرننگ کے لیے. ہم 1 لاکھ نوجوانوں کو ٹیکنالوجی سکھائیں گے, یہ جو میں نے آپ کو بھی بتایا, اور اپرینٹنشپ 25,000 کو ہم انڈسٹری کے ساتھ نوجوانوں کو لگا دیں گے تاکہ وہ ہنر سیکھیں.
और फिर सुनो सुनो और फिर हमने 500 स्किल्स लेबोरेटरी हमने मदरसों के अंदर फैसला किया बनाने के लिए। देखें ये पहली हुकूमत आई है, नौजवान जरा सुने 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 सुने, ये पहली हुकूमत आई है जिसने फैसला किया है। और यहां अपने एजुकेशन मिनिस्टर शफकत महमूद को मैं खास तौर पे खराज तहसीन पेश करता हूं कि हमने फैसला किया है कि मदरसों के बच्चों को हमने अपना बच्चा समझना है। हमने इनको दीनी तालीम के अलावा साइंस भी पढ़ानी है। हमने इनको वो टेक्नोलॉजीज देनी है ताकि ये जो मर्जी बनना चाहे, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, जनरल्स, जजेस, जो भी बनना चाहे। और ये हमने बड़ी मदरसों के उलमा से हमने बड़ी मुलाकातें की, डिस्कशंस की, और उसके बाद मुझे बड़ी खुशी है कि पहली दफा पाकिस्तान की तारीख में हमारी कोशिश ये है कि मदरसों के बच्चों को भी मेन स्ट्रीम में ले आए, अंग्रेजी भी पढ़ा दें। लेकिन जो तीन सिस्टम चल रहे हैं, इंग्लिश मीडियम, उर्दू मीडियम, मदरसे, इसको कोशिश करें कि एक ही सिस्टम सारे पाकिस्तान के अंदर आए। उसके बाद हमने फैसला किया कि 2000 टीचर्स को हम इंटरनेशनल ट्रेनिंग देंगे, बाहर से ट्रेन करके आके, ताकि हमारे नौजवानों को वो स्किल एजुकेशन दें। अच्छा जी, तीसरे जो उस्मान डार ने अभी बात की थी कि हमने एक फैसला किया क्रिएशन ऑफ अ नेशनल यूथ डेवलपमेंट फाउंडेशन, यानी सारे पाकिस्तान के लिए एक यूथ डेवलपमेंट फाउंडेशन बनाने लगे हैं, चाहे वो बलूचिस्तान में हो, चाहे वो सिंध में हो, अब तो फाटा और केपीए की बन चुका है, सारे पाकिस्तान के लिए एक फाउंडेशन बनाएंगे जिधर सारे सब हमारे जो नौजवान हैं वो इंटरेक्ट कर सकें, एक दूसरे से एक्सचेंज कर सकें, एक दूसरे के प्रॉब्लम समझ सकें, रोजगार किधर मिल रहा है, अपॉर्चुनिटीज किधर हैं, आगे मुल्क किधर जा रहा है, कौन सी इंडस्ट्री के अंदर उन्हें स्किल्स चाहिए, ये पूरा इंटरेक्शन होगा। और ये एक ऐसी इंशाल्लाह फाउंडेशन बन रही है जिसकी बड़ी ज़रूरत थी, क्योंकि अभी तक कोई यूथ के लिए इस तरह की फाउंडेशन नहीं थी। और मैं इंशाल्लाह ये जो अब प्रोग्राम शुरू होगा इसको प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से फॉलो किया जाएगा, मैं खुद इसको मॉनिटर करूँगा। और आगे अभी सुने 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 बड़ी अच्छी बात की इन्होंने, कहा कि माइनॉरिटीज के लिए भी कोटा रखा जाए। मैं फिर से अपने कौम को ये बताना चाहता हूँ, ये बार बार कह बैठा हूँ कि हमारे जो रोल मॉडल हैं उनको रहमतुल आलमीन कहते थे, रहमतुल मुस्लिमीन नहीं कहते थे। हमारा जो रब है वो रबुल आलमीन है, सब इंसानों का खुदा है। इसलिए पाकिस्तान वो मुल्क बनेगा और बनने जा रहा है, क्योंकि अभी तक हमने अपनी अकलियतों से जो हमें जिस तरह का उनको वो यानी जिस तरह के बराबर के शहरी रखना चाहिए था, मुझे कई दफ़ा मायूसी होती है, हम उस पर नहीं उतरते। लेकिन इंशाल्लाह जो नया पाकिस्तान है वहाँ बराबर के शहरी बनेंगे और इंशाल्लाह हर जगह हमारी अकलियतों को हम पूरे जो हम कोई फ़र्क नहीं करेंगे इंसानों के अंदर, तो आप इसमें बेफिक्र रहें। अच्छा जी, आगे एक मिनट, आगे मेरे तीन प्रोग्राम हमारे आने वाले हैं। आगे
سکھ معذوروں کا تو ہے اسپیشل لوگوں کا. اچھا جی, آخر میں ہمارے جو آنے والے تین پروگرام لانچ ہونے والے ہیں جن کے اوپر تیاری ہو رہی ہے, ایک ہے گرین یوتھ موومنٹ, جو ہم نے پاکستان کو گرین اینڈ کلین پاکستان کا فیصلہ کیا, ایک صاف اور ہرا پاکستان. اس کے اندر ہم نے اپنے نوجوانوں کے لیے ہر جگہ ہم اب آپ کی ممبرشپ کریں گے جب بھی ہمارے یہ پروگرام ہوں گے. اور ہم نے آپ کو پتا ہے کہ 10 ارب درخت لگانے ہم نے اگلے 5 سالوں میں اس ملک کو کلائمیٹ چینج سے بچانے کے لیے, تو اس میں ہم پورا آپ کو شامل کریں گے. اور پھر ہے اسٹارٹ اپ پاکستان, کہ جو بھی اچھے اچھے آئیڈیاز آتے ہیں نوجوانوں کے, جو جس کے لیے ان کو قرضے چاہیے, اسٹارٹ اپ جسے کہتے ہیں, کوئی بزنس شروع کرنا چاہتا ہے, اس کے لیے ہم انشاءاللہ پوری تیاری کر رہے ہیں آپ کے لیے, تاکہ ہم یوتھ کے لیے اپنی بزنس اسٹارٹ اپ کرنے کے لیے پروگرام ہو. اور پھر آخر میں نیشنل انٹرنشپ پروگرام. انٹرنشپ بہت ضروری ہے, اور یہ بھی ہم نے انڈسٹری سے بات کر چکے ہیں, تو یوتھ کے لیے ہم مختلف انڈسٹریز کے لیے اندر انٹرنشپ کروائیں گے. اب آخری چیز ختم, اپنی یہ بات ختم کرنے سے پہلے ایک چیز آپ نے سب یاد رکھنی ہے, آپ کتنا زندگی میں اوپر جائیں گے, نمبر ون آپ کی خواب کتنی بڑی ہے, آپ کی سوچ کتنی بڑی ہے, اور دوسری چیز کہ زندگی میں آپ کتنا اوپر جائیں گے وہ اس چیز پہ ڈپینڈ کرے گا کہ آپ اپنے برے وقت, جو مشکل وقت آتا ہے, برا وقت آتا ہے, اس کا کیسے سامنا کرتے ہیں. دو دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, کیونکہ میں نے تو زندگی میں اونچ بھی دیکھی ہے اور بہت نیچ بھی دیکھی ہوئی ہے, ہار جیت دیکھی ہوئی ہے. سپورٹس آپ کو ایک چیز سکھاتی ہے, چیمپئن سپورٹس مین وہ ہوتا ہے جو جیت کو سنبھالتا نہیں ہے. جیت تو سارے جب جیتتے ہیں تو سارے ہی آپ کے دوست بن جاتے ہیں, جب آپ جیتتے ہیں تو جو آپ کے دشمن ہیں وہ بھی تالیاں بجانی شروع ہو جاتے ہیں, لیکن آپ جب ہارتے ہیں تو آپ کے گھر والے بھی منہ ادھر کر لیتے ہیں. جب میں اپنی ٹیم کو بتایا کرتا تھا, اپنی میں ٹیم کو, کیونکہ میری جب نئے نئے کھلاڑی آتے تھے نا ہماری ٹیم میں, تو میں ان کو بتاتا تھا کہ جب ہم ہارتے ہیں نا, تو دو تین میں نے ان کو بتایا کہ نمبر ون تو اگلے دن کے اخبار نہ پڑھو, کیونکہ ایک تو آپ گراؤنڈ پہ پھینٹا لگانا ہے تو کھا کے آئے ہو, اور اگلے دن اخبار میں ضرور پڑھنا ہے کہ کتنی بری طرح آپ کو مار پڑی تھی, تو اخبار نہ پڑھا کرو. دوسری چیز کہ کبھی بھی کسی شادی پہ نہ جایا کرو, کیونکہ ایک عجیب سی چیز ہے کہ آپ کے رشتہ داروں کو زیادہ خوشی ہوتی ہے جب آپ کو پھینٹا پڑتا ہے, اس لیے کسی شادی پہ نہ جایا کرو. لیکن یہ اب سنیں, جو چیمپئن ہوتا ہے نا, چیمپئن ہار سے ڈیمورلائز نہیں ہو جاتا, دل نہیں چھوڑ دیتا, چیمپئن ہار سے سیکھتا ہے. ہار آپ کو سکھاتی ہے, جو آپ کو برا وقت سکھاتا ہے وہ جیت آپ کو نہیں سکھاتی. برا وقت آپ کو موقع دیتا ہے کہ میں نے کیا غلطیاں کی, ان کو کیسے میں نے ٹھیک کرنا ہے. اور آپ کتنا اوپر جائیں گے, جتنا آپ بہتر اپنی غلطیوں کا جائزہ لے سکیں گے, غلطیاں دور کریں گے, محنت کریں گے, پھر اوپر چلے جائیں گے. یہ ہے سائیکل دنیا کا. تو جب مشکل وقت آتا ہے یہ سمجھیں کہ یہ آپ کے لیے بہتری کے لیے آیا ہے, کیونکہ یہ آپ کو سکھاتا ہے, یہ آپ کو بتاتا ہے کہ کیا غلطی ہے آپ کی. تو جو بھی ایک سٹرگل جانتا ہے, جب اور جو سپورٹس ہیں یہ سکھاتی ہے آپ کو ایک چیز ہے سٹرگل, اور جو سٹرگل کرنا سیکھ جاتا ہے وہ آخر میں اس پوائنٹ پہ پہنچ جاتا ہے جب ہار اس کو ہرا نہیں سکتی. انشاءاللہ یہ جو ہم برے وقت سے گزرے ہیں, یہ ہماری, یہ میری جب سے
میں کہتا ہوں کہ میری ساری زندگی اونچ نیچ ہے, لیکن یہ میرے جو 12 مہینے تھے سب سے مشکل تھے. سب سے مشکل کیوں تھے؟ کیونکہ ایک ملک ہمیں دیا گیا جس کا دیوالیہ نکلا ہوا تھا, اور دیوالیہ ایک چیز کا نہیں, صرف جو ادارہ اٹھائے اس کا دیوالیہ نکلا ہوا تھا. یہ ہمارے لیے ایک سال سب سے مشکل وقت گزرا ہے, لیکن میں آپ کے سامنے آج کھڑا ہو کے کہہ رہا ہوں, آج کہہ رہا ہوں کہ آپ کا, اس ملک کا, اللہ میں مجھے پورا ایمان ہے, اچھا وقت شروع ہونے والا ہے آپ کا انشاءاللہ.